मैं दफ्तर से निकलने ही वाला था कि जब एक औरत फटे पुराने कपड़ों में मेरे सामने आकर खड़ी हो गई। उसके पीछे पीछे मेरा चौकीदार भी था। कहने लगा, साहब, मैंने इस औरत को बहुत रोकने की कोशिश की और बताया भी कि दफ्तर में कोई नहीं है, लेकिन इसने मेरी एक नहीं सुनी। वो औरत रोते हुए मेरे कदमों में बैठ गई। कहने लगी, वकील साहब, आप तो बहुत ही नामी गरामी वकील हैं। ना सिर्फ मशहूर हैं, बल्कि अपनी नेक नियति और अपनी अच्छाई के लिए भी जाने जाते हैं। मेरी भी कुछ मदद कर दीजिए। वो रोते हुए मेरे आगे गिड़गिड़ा रही थी और उसकी हालत देखकर मुझे उस पर रहम आ गया था। मैंने इशारे से चौकीदार को कहा कि ठीक है, तुम जाओ। मेरे इशारे पर चौकीदार बाहर चला गया तो मैंने उस औरत से कहा कि बीबी उठ जाएं और इस कुर्सी पर बैठ जाएं, मैं आराम से आपकी बात सुन लेता हूँ। वैसे तो मुझे घर पहुंचने की जल्दी थी, क्योंकि आज मेरी माँ की सालगिरह थी और मैं अपनी माँ की सालगिरह बहुत ही ज्यादा अच्छे तरीके से और धूमधाम से मनाया करता था। खासकर अब्बा के जाने के बाद तो मैं उनकी हर छोटी बड़ी खुशी और ख्वाहिश का ख्याल किया करता था। इसलिए मुझे जल्दी घर पहुंचना था। रास्ते से केक भी लेना था, मगर उस औरत की हालत जार ने मुझे रुकने पर मजबूर कर दिया। वो मेरे सामने कुर्सी पर बैठ गई। उसने अपना चेहरा दुपट्टे के पल्लू से छुपाया हुआ था। हाथ पांव हल्के हल्के लरस रहे थे। फिर वो कहने लगी कि साहब, बहुत मजबूरी में यहाँ तक आई हूँ। मुझे आपसे बड़ी उम्मीद है। मैंने सुना है कि आप गरीबों के केस बहुत कम फीस में और पूरी ईमानदारी से लड़ते हैं। मैं भी एक गरीब और दुखी औरत हूँ। मेरे साथ बहुत बड़ा जुल्म हुआ है, इसलिए मुझ पर रहम कर दीजिए और मेरे लिए आवाज उठाइए। उसकी बात सुनते हुए मैंने कहा, ठीक है बीबी, आप बताना शुरू करें कि आपके साथ क्या हुआ है। जहां तक मुमकिन हो सका मैं आपका साथ दूंगा, लेकिन याद रखिएगा कि मैं हमेशा वही केस लड़ता हूँ जो सच होते हैं। मैं झूठे लोगों का साथ नहीं देता। अगर आपने मुझसे जरा भी झूठ बोला तो मैं आपका केस नहीं लड़ूंगा। मैंने सख्ती से उसे हिदायत की कि वो एक एक लफ्ज पूरी तरह सच्चाई के साथ बोले और साथ ही टेप रिकॉर्डर ऑन करके अपने सामने रख दिया। मैं उसकी हर बात रिकॉर्ड करना चाहता था। वो धीरे धीरे अपने बारे में बताना शुरू हुई। आंसू पोंछते हुए उसने अपनी कहानी सुनाई और साथ साथ वो कहानी टेप रिकॉर्डर में भी रिकॉर्ड होती चली गई। वो कहने लगी, मेरा नाम शाजिया है। मेरी शादी मेरे घर वालों ने अपनी पसंद से करवाई थी। हमारी अरेंज मैरिज थी, लेकिन मैंने अपने शोहर की खिदमत और वफादारी में कोई कमी नहीं छोड़ी। मैं दिन रात अपने शोहर की खिदमत करती, उसका ख्याल रखती। उसकी माँ का भी बहुत ख्याल रखती थी, लेकिन उसकी माँ अपने बेटे के पीछे मेरे साथ बहुत बुरा सलूक करती थी। मुझे मारती पीटती, बुरा भला कहती, यहाँ तक कि उसकी माँ की वजह से ही मेरे 2 हमल भी जाया हो गए। मैं औलाद के लिए भी तरस रही थी और साथ साथ उसकी मार भी खा रही थी, लेकिन ये सोचकर खामोश थी कि मेरा शोहर एक नेक और अच्छा इंसान है और वो मुझसे मोहब्बत करता है। और ये बात सच भी है कि शुरू शुरू में मेरे शोहर ने मेरा बहुत ख्याल रखा, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता मेरी सास ने मेरे शोहर को भी अपनी बातों में फंसा लिया। मेरा शोहर मुझे बदकिरदार कहता, मारता पीटता, मेरे घर से बाहर निकलना तक बंद कर दिया था। 2 वक्त की रोटी के लिए मैं तरसती थी। अक्सर तो बीमारी में भी मैं घर के काम काज करती थी, फिर भी मैंने अपने शोहर का घर नहीं छोड़ा। ये उम्मीद रखी कि एक न एक दिन मेरी खिदमत और वफादारी से सब कुछ ठीक हो जाएगा। लेकिन शायद यही मेरी सबसे बड़ी गलतफहमी थी। मेरी 4 साल की रियाजत बेकार गई और मेरे शोहर ने बिल आखिर मुझे धक्के मार के घर से निकाल दिया और साथ ही जुबानी तलाक भी दे दी। मैंने इस सितम को खुद पर बड़ी मुश्किल से बर्दाश्त किया। रोते पीटते अपने घर पहुंची तो मेरे घर वालों ने भी मुझे मेरे घर में जगह ना दी, क्योंकि मेरे माँ बाप नहीं थे और भाई भाभी थे जिनके लिए मैं बोझ थी। मैं ऐसे ही एक छोटे से किराए के मकान में रहने लगी, लोगों के घरों का काम काज करने लगी। मैंने हर दुख और जुल्म को बर्दाश्त करके अपनी जिंदगी को आगे बढ़ाना शुरू किया था कि एक हफ्ता पहले मेरा शोहर मेरी चौखट पर आकर खड़ा हो गया। कहने लगा, घर वापस चल। मैंने उसे इनकार किया, क्योंकि अब मैं वापस कैसे जा सकती थी जबकि वो मुझे तलाक दे चुका था। लेकिन उसने मुझे बालों से पकड़ लिया और कहने लगा, मैंने तुझे तलाक नहीं दी, मेरे साथ वापस चल, तू मेरी बीवी है। ये कहकर उसने मुझे मारा पीटा और मुझे घसीटने लगा। मोहल्ले वालों ने मेरी मदद की और इस तरह मैंने खुद को उससे आजाद करवा लिया। लेकिन अब वो रोजाना मेरे घर के दरवाजे पर आकर हंगामा करता है
और कहता है कि तू मेरी बीवी है और तुझे मेरे साथ चलना होगा। दरअसल उसकी माँ बहुत बीमार है और उसे अपनी माँ की खिदमत के लिए एक मुलाजमा चाहिए, और चूंकि उसने मुझे जबानी कलामी तलाक दी थी, इसलिए मेरे पास तलाक का कोई सबूत नहीं है और इसी बात का वो फायदा उठा रहा है। मैं अदालत से इंसाफ चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ आप मेरा मुकदमा लड़े और उस शख्स से मुझे तलाक के कागजात बनवा कर दें। दरअसल उसने हक महर में अपना घर मेरे नाम लिखा था, इसलिए वो ना ही मुझे तलाक के कागजात दे रहा है और ना ही उसने मुझे तलाक दी है। इस बात को कबूल करना चाहता है, क्योंकि ऐसा करने से उसका घर मेरे नाम हो जाएगा। मुझे घर की लालच नहीं है, लेकिन मैं बस अब आज़ादी चाहती हूँ और ये तलाक आप मुझे दिलवाएंगे। साथ ही मैं अपने शोहर और अपनी बूढ़ी सास को सजा काटते हुए देखना चाहती हूँ। जो कुछ उन्होंने मेरे साथ किया है, बदले में उनके साथ भी ऐसा ही होना चाहिए। वो जिस अंदाज में रो रही थी, मेरा दिल पिस गया था। उसने अपने हाथों पर लगे चोटों के निशान भी मुझे दिखाए थे। गहरे गहरे उंगलियों के निशान उसकी बात की गवाही दे रहे थे। फिर उसने अपना चेहरा दुपट्टे से आजाद करवाया तो उसके मुंह पर भी काफी खरोचों के निशान थे। वो आहिस्तगी से कहने लगी, अगर आप कहेंगे तो मैं अपने मोहल्ले वालों को लाकर ये बात साबित कर दूंगी कि उस शख्स ने किस तरह मुझे मेरे घर से खींचकर बाहर निकाला था। ये कहते हुए वो फिर से रोने लगी थी और मुझे उस पर बड़ा रहम आया था। मैंने उससे कहा कि ठीक है, कल तुम मुझे अपने अस्पताल के कागजात जिसमें तुम्हारा हमल जाया हुआ है ये जाहिर हो, और साथ ही तुम्हारे शोहर ने जो कुछ किया है उसके लिए 2 गवाह लेकर मेरे दफ्तर में चली आना। मैं खुद तुम्हारा केस फाइल करूंगा। तलाक के कागजात भी तुम्हें मिलेंगे और तुम्हारा हक महर भी। एक बार मुझे यकीन हो जाए कि तुम सच कह रही हो तो फिर मैं हर मुमकिन कोशिश करूंगा कि ये केस तुम ही जीतो। मैंने अपने तौर पर उसे पूरी तसल्ली दी थी और साथ ही अपना वॉलेट खोलकर कुछ पैसे निकालकर उसके हाथ पर रख दिए थे। उसने पैसे लेने से इनकार कर दिया था। कहने लगी, मैं लोगों के घरों में काम करके गुजारा कर लेती हूँ, वैसे भी अकेली हूँ, मेरा ज्यादा खर्चा नहीं, बस मैं आपकी ज्यादा फीस अदा नहीं कर सकती। और फिर वो हाथ जोड़ते हुए मुझसे एक बार फिर मदद की दरखास्त करते हुए बाहर की जानिब निकल गई। मैंने अपना सामान उठाया और सोचने लगा कि कितना जालिम मुआशरा है। मर्द आखिर कब तक औरत पर जुल्म करेगा। बेचारी के माँ बाप नहीं हैं, क्या ये उसका गुनाह है जो उसके साथ इतनी ज्यादती हुई। अपने दिल में मैं उसकी तकलीफ महसूस कर रहा था। उसकी चोटों के निशान बिल्कुल वाजे थे, इसलिए मुझे यकीन था कि वो सच कह रही है। फिर मैंने रास्ते से अपनी माँ का सालगिरह का केक खरीदा और घर पहुंचा तो मेरी बीवी और माँ दोनों ही मेरे मुंतजिर थे। बीवी नाराजगी से कहने लगी, आज आपने फिर देर कर दी है। आपको कितनी बार कहा है शामिर वक्त पर आया करे ना। अम्मा कब से आपके इंतजार में बैठी हैं, पता है ना अम्मा को वक्त पर खाना खाना होता है। मेरी बीवी को मुझसे कहीं ज्यादा मेरी माँ की फिक्र थी। मेरी माँ मुस्कुराकर कहने लगी, कोई बात नहीं, काम में फंस गया होगा, चलो पहले खाना खाते हैं, बाद में केक काटेंगे। मेरी माँ को भी पता था कि मैं हर हाल में उनके लिए केक लेकर आया हूँगा। हमने केक फ्रिज में रखा और खाना खाने बैठे तो मेरी माँ कहने लगी, क्या हुआ, कुछ परेशान लग रहे हो। मैं दरअसल उस औरत के बारे में सोच रहा था और फिर मुझसे रहा ना गया तो खाना खाते खाते ही मैंने अम्मा को सारी तफसील सुना डाली। मेरी बात सुनकर अम्मा को भी बहुत अफसोस हुआ। कहने लगी, हाँ बेटा, कभी कभी मर्द बहुत जालिम हो जाता है, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता, इसलिए जो भी करना सोच समझ कर करना। अम्मा की बात सुनकर मैं चौंक गया और सोचने लगा कि अम्मा ठीक ही कह रही हैं। जब तक वो औरत गवाह नहीं ले आती या उसके मोहल्ले के लोग इस बात की गवाही नहीं दे देते कि उसके शोहर ने उसके साथ बुरा सलूक किया था, मुझे उसकी हर बात पर यकीन नहीं कर लेना चाहिए। वो औरत जाने से पहले अपना पता लिखवा कर गई थी, इसलिए मैंने सोचा था कि अगली सुबह सीधे उसके मोहल्ले में जाकर खुद से मालूमात करूंगा। मैं उन वकीलों में से था जो सिर्फ और सिर्फ सच्चाई का साथ देते थे। अगर केस के दरमियान भी मुझे पता चल जाता कि मेरा अपना क्लाइंट झूठा है तो मैं उस केस को वहीं छोड़ दिया करता था। इसलिए मैं न सिर्फ मशहूर था, बल्कि मैंने हर केस को जीता भी था, क्योंकि सच्चाई अपना आप मनवा कर रहती है। खाने के बाद अम्मा और मैंने मिलकर सालगिरह का केक काटा। मेरी बीवी ने तालियां बजाईं और इस तरह मेरी अम्मा के चेहरे पर खुशी आ गई और मेरे दिल में ये सुकून उतर गया कि कम से कम मेरे घर में सास बहू वाला झगड़ा नहीं है।
میرے گھر کی دونوں عورتیں ایک دوسرے کی پکی سہیلیاں تھیں۔ وہ دونوں آپس میں مل کر مجھ سے جھگڑا کر لیا کرتی تھیں، مگر آپس میں کبھی نہیں لڑتی تھیں، اور یہی میری خوشگوار زندگی اور میری کامیابی کا اصل راز تھا۔ اگلی صبح میں اس عورت کے محلے میں گیا اور میں نے اس عورت کے علم میں لائے بغیر آس پڑوس والوں سے معلومات لینی شروع کی، تو مجھے کچھ لوگوں سے پتا چلا کہ ایک آدمی آیا تھا جس نے اس عورت جس کا نام شازیہ تھا اسے گھر سے باہر کھینچ کر نکالا بھی تھا اور اس کے ساتھ برے طریقے سے پیش بھی آ رہا تھا۔ لیکن وہ کون تھا اور ان دونوں کے درمیان کیا معاملہ چل رہا تھا، اس کے بارے میں کسی کو بھی علم نہیں تھا۔ کچھ اور لوگوں سے بات کرنے کے بعد مجھے یقین آ گیا کہ شازیہ ٹھیک کہہ رہی تھی۔ واقعی اس کا شوہر اس کے ساتھ برا سلوک کر رہا تھا، شوہر بھی وہ جو طلاق دے چکا تھا۔ میں اس کے محلے سے نکل کر اپنے دفتر چلا گیا تھا۔ پھر دوپہر کے وقت شازیہ 2 آدمیوں کو لے کر آئی تھی جنہوں نے اس بات کی گواہی دی تھی کہ اس کے شوہر نے اس کے ساتھ برا سلوک کیا ہے۔ اس کے محلے دار ہی تھے اور ساتھ ہی اس نے ہسپتال کی وہ رپورٹس بھی میرے سامنے رکھ دی تھی جس میں 2 بار اس کا حمل ضائع ہوا تھا۔ مجھے جب پوری طرح اس کی بات کا یقین آ گیا تو میں نے نہ صرف اس کے ساتھ جا کر FIR درج کروائی بلکہ اسے پورا یقین بھی دلایا کہ یہ کیس وہی جیتے گی۔ میں نے اپنے طور پر اس کیس پہ کام کرنا شروع کر دیا تھا۔ بہت سی دفعات تھیں جو شازیہ کے حق میں بہترین تھیں اور اسے نہ صرف طلاق ملتی بلکہ حق مہر میں وہ گھر بھی ملتا جس میں اس کا ظالم شوہر اور ساس رہتے تھے۔ پولیس والوں نے FIR کی بنا پر اس کے شوہر اور ساس کو گرفتار کر لیا تھا۔ میں نے اس کے شوہر سے بھی بات چیت کی لیکن اس کا شوہر تو ایک الگ ہی گانا گا رہا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ میں نے شازیہ کو طلاق نہیں دی ہے اور میں تو اس سے بہت محبت کرتا ہوں، اس کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں، لیکن وہی کسی اور میں دلچسپی رکھتی تھی، اس لیے میرا گھر چھوڑ کر فرار ہو گئی اور اس دوسرے آدمی کے ساتھ اس نے ناجائز تعلقات بنا لیے۔ میں غیرت مند مرد ہوں، اس لیے یہ بات برداشت نہیں کر سکا کہ اس کے کسی اور کے ساتھ تعلقات ہیں، اس لیے میں اسے واپس کھینچ کر اپنے گھر لانا چاہتا تھا۔ میں نے اس کے ساتھ مار پیٹ نہیں کی، البتہ میں نے اسے زبردستی اپنے گھر واپس لانے کی کوشش ضرور کی ہے۔ وہ اپنی بیوی کی بدکرداری کی قسم اٹھانے کو بھی تیار تھا، لیکن مجھے اس آدمی پر بڑا غصہ آ رہا تھا جس نے اس مظلوم عورت کے بارے میں اتنا کچھ غلط کہا تھا۔ میں نے غصے میں کہا کہ سچ سچ بتاؤ احمد، کیا تم نے اپنی بیوی کو طلاق نہیں دی؟ اس نے انکار میں سر ہلایا اور کہنے لگا نہیں، میں نے اپنی بیوی کو طلاق نہیں دی اور نہ ہی میں اسے چھوڑنا چاہتا ہوں۔ ہماری ارینج میرج ضرور ہوئی تھی لیکن مجھے اس سے محبت ہے اور میں نے اس کے مرتے ہوئے ماں باپ سے وعدہ کیا تھا کہ میں آخری وقت تک ان کی بیٹی کا خیال رکھوں گا۔ اس کی بات سن کر میں زور سے ہنسا اور کہا اچھا تو پھر یہ بتاؤ کہ تمہاری بیوی کے 2 حمل کیسے ضائع ہوئے؟ میری بات سن کر اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، کہنے لگا کہ شازیہ کو بہت جلدی ماں نہیں بننا تھا، وہ اپنی خوبصورتی اور اپنی جوانی پر کوئی کمپرومائز نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے جب اس کو حمل ٹھہرا تو اس نے الٹے سیدھے ہتھ کنڈے اپنانے شروع کر دیے کیونکہ وہ ماں نہیں بننا چاہتی تھی۔ میں نے اور میری ماں نے اسے بہت سمجھایا لیکن بالآخر اس کی کوششیں رنگ لائیں اور اس کا حمل ضائع ہو گیا۔ میں اس بات پر بہت افسردہ تھا لیکن شازیہ بہت خوش اور پھر اسی طرح اس نے دوسرا حمل بھی ضائع کر دیا۔ دونوں بار اس کی طبیعت خراب ہوئی اور ہمیں اسے ہسپتال لے جانا پڑا لیکن ہم ڈاکٹرز کو یہ نہ کہہ سکے کہ یہ حمل شازیہ نے اپنی مرضی اور خوشی سے ضائع کیا ہے، اس لیے ڈاکٹر کو یہی لگا کہ حمل قدرتی طور پر ضائع ہوا ہے۔ شازیہ نے ڈاکٹر سے یہی کہا تھا کہ وہ سیڑھیوں سے گری ہے اس لیے حمل ضائع ہوا ہے اور یہی اس کی رپورٹس میں بھی لکھا ہوا ہے۔ اپنی ساری بات کہتے ہوئے احمد پیچھے کی جانب ہو کر بیٹھ گیا تھا اور میں اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس کا جھوٹ تلاش کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ پھر کافی دیر بعد جب بات چیت کا سلسلہ ختم ہوا تو میں نے اٹھتے ہوئے آخری بار کہا کہ تم اپنے جھوٹ سمیت سزا پاؤ گے۔ وہ دھیرے سے مسکرایا اور کہنے لگا سزا تو میں پا رہا ہوں، شازیہ جیسی عورت سے محبت کرنے کی سزا، لیکن میں جھوٹا نہیں ہوں اور یہ بات وقت ثابت کر دے گا۔ پھر میں نے شازیہ کی ساس سے بھی بات کی لیکن اس نے بھی وہی کچھ کہا جو اس کے بیٹے نے کہا تھا۔ مجھے اس بوڑھی عورت پر بھی بہت غصہ آ رہا تھا۔ پھر میں واپس اپنے دفتر پہنچا، شازیہ کو بلا لیا۔ جب شازیہ آئی تو میں نے اس کے سامنے اس کی ساس اور شوہر کا بیان رکھ دیا جو کہ میں نے باقاعدہ ریکارڈ ہی کیا تھا۔ شازیہ وہ سب سن کر اور بھی زیادہ رونے لگی، کہنے لگی مجھ پر اتنا ظلم کرنے کے بعد
ये दोनों इतना झूठ कैसे कह सकते हैं? भला कौन सी औरत खुद अपना बच्चा जाया करने की कोशिश करेगी? उसकी ये बात सुनकर मुझे भी यही ख्याल आया कि कोई भी औरत इस तरह अपना बच्चा नहीं गिरा सकती। मेरी अपनी बीवी जब हमल से थी तो उठने बैठने तक भी एहतियात करती थी। मैं तो सोच भी नहीं सकता था कि वो कभी ऐसी कोई भी हरकत जानबूझकर कर सकती थी जिससे हमारे बच्चे को नुकसान पहुंचे। और शायद हर माँ ही अपने बच्चे को लेकर इतनी एहतियात पसंद होती है। वो कहने लगी, आपको पता है, इन 2 हमल के ज़ाया होने के बाद डॉक्टर ने कहा है कि अब आप कभी भी माँ नहीं बन सकती। इससे बड़ा दुख मुझे और क्या होगा? ऊपर से उन लोगों का जुल्म है कि ख़त्म नहीं होता। मैंने उसे तसल्ली दी और कहा कि आप फिक्र ना करें, सब कुछ ठीक हो जाएगा। फिर मुकदमा अदालत में चलना शुरू हुआ तो मैंने अपने दलाइल से शाज़िया के पड़ोसियों वगैरह के बयानात के ज़रिए ये बात साबित कर दी कि उसका शौहर झूठा है और वो शाज़िया पर जुल्म भी करता है, जबकि शाज़िया का शौहर ये मानने को राज़ी नहीं था कि उसने तलाक दी है। लेकिन शाज़िया ने बार बार यही बयान दिया कि उसके शौहर ने उसे तलाक दी है। यहाँ तक कि उसने कुरान पाक पर हाथ रखकर कसम भी उठा ली। अदालत ने शाज़िया के जिस्म पर लगी चोट के निशानात देखते हुए ये फैसला सुनाया कि हक महर में लिखा हुआ घर शाज़िया के नाम मुंतकिल किया जाता है और साथ ही अहमद को तलाक के कागजात बनवाकर देने की हिदायत भी की गई। शाज़िया के साथ बुरा सलूक रवां रखने पर अहमद को भारी जुर्माना भी आयद किया गया और साथ उसे और उसकी माँ को 6 माह की सजा भी सुनाई गई। उसकी बूढ़ी माँ और अहमद दोनों ही जेल की सलाखों के पीछे पहुंच गए थे और शाज़िया मेरी बहुत शुक्रगुजार हुई कि मैंने उसका बहुत ख्याल किया और बहुत कम फीस में उसका मुकदमा लड़कर उसे इंसाफ दिला दिया। वो कहने लगी कि इस घर में एक छोटे से हिस्से में मैं रह जाऊंगी और बाकी का घर किराए पर चढ़ा दूंगी तो मेरी इज्जत के साथ जिंदगी गुजर जाएगी। तलाक के कागजात भी शाज़िया को मिल गए थे, इसीलिए वो पूरी तरह मुतमईन हो चुकी थी और मेरा केस खत्म हो गया था। उस दिन मैं बहुत खुश अपने घर पहुंचा था। मैंने अपनी अम्मा को भी सारी बात बताई थी। अम्मा ने मुझे कहा था कि इसी तरह हमेशा हक और सच के साथ खड़े रहना, लेकिन मुझे क्या मालूम था कि मैंने जिसका साथ दिया वो ना ही हक था और ना ही सच, बल्कि वो तो झूठ का एक बड़ा पलंदा था जो बहुत जल्द बेनकाब होने वाला था। इस बात को तकरीबन 3 महीने गुजरे थे और ये 3 महीने मैंने बहुत बेचैनी के आलम में गुजारे थे। ना जाने मुझे क्या हुआ था कि हर रात मेरा दिल घबराता था। मुझे बहुत ज्यादा तकलीफ महसूस होती, ऐसा लगता जैसे मेरे हाथों कुछ बुरा हो गया हो। कई बार मैंने अपनी माँ से ये बात कही तो वो कहने लगी कि कहीं तुमने कुछ गलत काम तो नहीं कर दिया। मैंने बहुत हलाल निवाले तुम्हें खिलाए हैं, बिल्कुल हलाल तरीके से तुम्हारी परवरिश की है, इसलिए हराम का एक लुकमा भी बेटा तुम्हारे लिए बहुत मुश्किल खड़ी कर देगा। जो लोग रिज़्क़ हलाल पर पल कर बड़े होते हैं वो हराम का एक लुकमा खाकर बीमार हो जाते हैं। बज़ाहिर तो उनकी हालत ठीक होती है लेकिन उनका दिल बीमार हो जाता है। माँ की बात सुनकर मैं सोच में पड़ गया था। मैंने बहुत सोचा लेकिन मुझे कुछ समझ ना आया और फिर ऐसे ही 3 महीने और गुजर गए। 6 महीने पूरे हो गए और मेरे दिल की हालत ना बदली। इस बेचैनी ने मेरा अहाता किया हुआ था जो किसी भी पल मुझे कहीं पर भी चैन नहीं लेने देती थी। मैंने शाज़िया के केस के बाद कई केस लड़े और मैं वो सब भी जीता, लेकिन मेरे दिल को न सुकून आया न जीत की खुशी महसूस हुई। फिर तकरीबन 2 महीने और गुजर गए और पूरे 8 महीने बाद एक शाम मैंने अहमद को देखा। वो एक छोटे से होटल के बाहर बैठा हुआ था। उसे देखकर न जाने मेरे दिल में क्या बात आई कि मैं जाकर उसके पास ही बैठ गया। उसने मुझे देखा तो उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। कहने लगा, वकील साहब, आपको सुकून की नींद आ जाती है क्या? उसकी बात सुनकर मैंने हैरत और घबराहट के साथ उसे देखा तो उसकी आंखों में आंसू आने लगे। कहने लगा, आपको पता है, 6 महीने की कैद की सजा सुनकर मेरी माँ की तबीयत खराब हो गई और फिर 2 दिन बाद ही वो हार्ट अटैक से इस दुनिया से चली गई, क्योंकि वो एक नेक और शरीफ औरत थी जिसने सारी जिंदगी बहुत पाकीज़गी से गुजारी थी। जेल की सलाखों के पीछे जाने का सुनकर मेरी माँ को ऐसा सदमा लगा कि वो दोबारा इस दुनिया में सांस ना ले सकी। आप एक बुरी औरत के कातिल हैं जो न सिर्फ नेक थी बल्कि बहुत ही ज्यादा मेहरबान और रहम दिल भी थी। क्या आपके दिल को सुकून आ गया है?
کیا آپ کو خدا کی طرف سے کوڑے نہیں پڑتے؟ کیا آپ کی راتوں کی نیند خراب نہیں ہوئی؟ یہ وہ سوال تھے جنہوں نے میری روح پر ضرب لگائی تھی۔ میں نے اس کی جانب دیکھا تو اس کی آنکھوں سے تو آنسو گر گئے تھے۔ کہنے لگا کہ شازیہ ایک بہت ہی بدکردار عورت تھی۔ میرے نکاح میں ہوتے ہوئے بھی اس کے دوسرے مردوں کے ساتھ تعلقات تھے، لیکن یہ سوچ کر میں نے اس کا ہاتھ تھام کر رکھا کہ اس کے ماں باپ نہیں تھے۔ اگر میں اسے گھر سے نکال دیتا تو وہ کہاں جاتی؟ لیکن پھر ایک دن میرے صبر کا پیمانہ لبریز ہوا۔ میں نے اسے گھر سے نکالنے کی بات کی تو میری ماں نے مجھے روک دیا۔ کہنے لگی کہ بن ماں باپ کی بچی ہے، اس پر ظلم نہ کرو، خدا کو کیا جواب دو گے؟ ماں کے کہنے پر میں شازیہ کا ہر رویہ برداشت کرتا چلا گیا، یہاں تک کہ اس نے میرے 2 بچوں کو مار دیا۔ پھر بھی میں خاموش رہا، لیکن ایک رات میں نے خود اپنی آنکھوں سے اسے ہمارے ہی گھر کی چھت کے کمرے میں آشنا کے ساتھ دیکھ لیا۔ مجھ سے رہا نہ گیا تو میں نے اسے تھپڑ مار دیا اور وہ اسی دن گھر چھوڑ کر چلی گئی۔ لیکن جاتے جاتے وہ سارے جہان میں اعلان کر کے گئی کہ میں نے اسے طلاق دی ہے، جبکہ میں نے اسے طلاق نہیں دی تھی۔ اور پھر دھیرے دھیرے مجھے سمجھ آیا کہ نکاح کے وقت اس نے میرا گھر حق مہر میں کیوں لکھوایا تھا، کیونکہ در حقیقت وہ اس شادی کو نبھانا ہی نہیں چاہتی تھی۔ اسے بس میرا گھر چاہیے تھا، میں یہ گھر اسے نہیں دے سکتا تھا، یہ میرے باپ کی کمائی کا گھر تھا۔ نکاح کے وقت جب اس کی اماں نے یہ بات رکھی تو اس وقت میری بھولی بھالی ماں نے اعتراض نہ کیا۔ کہنے لگی کہ بہو بھی میری بیٹی جیسی ہی ہوگی، اس لیے گھر میرے نام رہے یا میری بیٹی کے نام، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اور میری ماں نے اپنی سادگی میں ہمارا گھر حق مہر میں لکھوا دیا تھا، اور یہی وجہ تھی کہ وہ طلاق کا ڈھنڈورا پیٹ رہی تھی۔ پھر آپ نے اس کا ساتھ دیا، اور یہ نہ صرف اس کے ہاتھ طلاق کے کاغذات بھی لگے ہیں بلکہ میرا گھر بھی اسے مل گیا ہے۔ مجھے نہ ہی گھر جانے کا افسوس ہوا اور نہ ہی شازیہ کے جانے کا، مجھے صرف اپنی ماں کے مرنے کا دکھ ہے جو اپنی سادگی میں بے موت ماری گئیں۔ وہ بیچاری تو ہمیشہ سے نیک تھی، نمازی تھیں، اس نے کبھی شازیہ کا برا نہیں چاہا، اور جب وہ اس طرح مری تو میں یہ سوچنے لگا کہ کیا آپ اور شازیہ دونوں کو سکون کی نیند آتی ہوگی، کیونکہ کہیں نہ کہیں شازیہ کے ساتھ آپ بھی مجرم ہیں۔ میں نے آپ کو بتانا چاہا تھا کہ وہ معصوم نہیں ہے، بلکہ آپ کو اس پر زیادہ بھروسہ تھا کیونکہ وہ ایک عورت تھی نا۔ آپ کو پتا ہے میں نے 6 ماہ قید میں کس طرح کاٹے ہیں۔ آج نہ میرے پاس گھر ہے نہ نوکری ہے، میں بالکل خالی ہاتھ ہوں، میری جیب تک خالی ہے۔ یہ کہہ کر اس نے اپنی جیب پلٹی تھی اور شرم سے میرا سر جھک گیا تھا۔ میں اسے اپنے گھر لے آیا تھا، اس سے بہت معافی مانگی تھی، اس نے اعلیٰ ظرفی کے ساتھ مجھے معاف بھی کر دیا تھا، اور پھر میں نے اس کی طرف سے ایک کیس شازیہ پر دائر کروایا تھا جو ڈیفیمیشن کا کیس تھا۔ میں نے اس سے وعدہ کیا تھا کہ ہر کیس کی طرح یہ کیس بھی میں جیتوں گا۔ پہلے دن رات محنت کی، ان گواہوں کو اکیلے میں بلا کر ان سے بات کی تھی، پھر آہستہ آہستہ پتہ چلا تھا کہ شازیہ نے ان سب لوگوں کو تھوڑی بہت رقم دی تھی جس کی وجہ سے وہ اس کے حق میں گواہی دے رہے تھے۔ جب میں نے ان سے سچائی پوچھی تو یہ سمجھ کر انہوں نے مجھے سارا سچ بتا دیا کہ اب یہ کیس ختم ہو چکا ہے، لیکن پھر نئے سرے سے کیس کی شروعات ہوئی اور میں نے خود ثابت کیا کہ شازیہ جھوٹی تھی۔ اپنی مضبوط دلائل کے ساتھ میں یہ کیس جیت گیا تھا۔ میرا کلائنٹ احمد اور اس کی مرحوم ماں بے گناہ ثابت ہو چکے تھے۔ احمد کو اس کا گھر تو واپس نہیں ملا تھا، لیکن اس کی کھوئی ہوئی عزت واپس مل گئی تھی۔ معاشرے میں وہ دوبارہ سر اٹھا کر چلنے کے قابل ہو گیا تھا۔ میں نے کئی بار نہ صرف احمد سے معافی مانگی تھی بلکہ اس کی ماں کی قبر پر جا کر ان سے بھی معافی مانگی تھی۔ دھیرے دھیرے میری زندگی میں سکون آنے لگا تھا، وہ بے چینی جو میرا مقدر بن گئی تھی وہ واپس سے ختم ہو گئی تھی۔ احمد والا کیس جیتنے کے بعد میں بہت زیادہ رویا بھی تھا۔ خدا کے آگے جھولی پھیلا کر میں نے اپنی غلطی کی معافی بھی مانگی تھی۔ میری ماں کا کہنا تھا کہ مجھے اپنی غلطی کا احساس ہو چکا ہے، میں نے اللہ سے معافی مانگ لی ہے، اس لیے اب میں گنہگار نہیں ہوں۔ شازیہ کو اس کے کیے کی سزا مل چکی تھی، وہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے تھی، اس نے اپنی غلطی سے اپنی ماں بننے کی صلاحیت بھی کھو دی تھی، اس سے بڑی سزا اس کے لیے اور کیا ہو سکتی تھی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اسے خود پچھتاوے کے نانگ ڈسنے والے تھے۔ یہی سوچ کر احمد کے دل کو بھی قرار آ گیا تھا۔ آخر میں آپ سب سے یہی کہوں گا کہ ہمیشہ سسرال والے برے نہیں ہوتے،
ہمیشہ مرد ظالم نہیں ہوتا، ہمیشہ ساس گھر تباہ نہیں کرتی، کبھی کبھی یہ کام بہویں بھی کرتی ہیں۔ کبھی کبھی نوجوان لڑکیاں اپنی غلطیوں سے نہ صرف اپنی زندگی تباہ کرتی ہیں بلکہ اپنے پورے سسرال بھی اجاڑ دیتی ہیں۔ اس لیے برائے مہربانی بیٹیوں اور بیٹوں دونوں کی تربیت پر توجہ دیں اور کبھی بھی بنا سچ جانے کسی پر الزام نہ ٹھہرائیں۔ ہمیشہ مرد ظالم ہو یہ ضروری تو نہیں ہے۔